औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो का उन्वान फिर दरूद इब्राहीमी है, लेकिन ख़ास कर उन लोगों के लिए मेरे ख़्याल में कोशिश तो मैंने यही की है कि ये एक तोहफ़ा बने ये वीडियो, जो दरूद इब्राहीमी कसरत से पढ़ते हैं लेकिन तादाद को लेकर तो थोड़ा सा उनको रहता है कि वो कौन सी तादाद होती है जिस पर जाकर तमाम तर मसाइल हल हो जाते हैं, वो कौन सा तरीक़ाकार होता है जो दरूद इब्राहीमी इस तरह पढ़ा जाए तो फिर आपके मसाइल जो है वो हल होने शुरू हो जाते हैं इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला की रहम करम फ़ज़ल और हुक्म से। तो मैं इतना बताती चली हूँ कि मेरी तो जितनी भी मैं अपनी दोस्तों का ज़िक्र करती हूँ, क्योंकि कमेंट सेक्शन में उनका नाम पूछ लिया जाता है तो मैं तो नाम नहीं बता सकती, क्योंकि मैं तो फिर भी मेरे आवाज़ का पर्दा नहीं है। मेरी दोस्तों का सर्कल जो है वो ज़्यादातर दीन के मुतल्लिक़ ही रहती हैं। मेरे दुनियावी दोस्त बहुत कम हैं, जितने भी होंगी वो या तो कुरान से मुतल्लिक़ होंगी, उनका ताल्लुक़ होगा या सीरत से या दरूद से। इसके अलावा मेरा ये जो सर्कल है इसमें कोई दुनियादार बंदा नहीं शामिल। मैं इसकी वजह नहीं जानती, क्योंकि ये मैंने नहीं बनाई, अल्लाह ताला ने ही भेजे हैं। तो इसलिए मैं आपको बता दूं कि जिनका मैं ज़िक्र करूंगी वो बहुत हाफिज़ा भी हैं माशाल्लाह, तफसीर भी पढ़ाती हैं, ऑनलाइन भी पढ़ाती हैं, मदारिस भी बहुत से चला रही हैं, बहुत यंग एज में ही सब कुछ कर रही हैं छोटे छोटे बच्चों के साथ। तो वो उन्हीं से उनको ही ये मिला है ये तोहफ़ा, तो फिर उन्होंने मुझे भी बताया और मैंने कहा कि जब एक ऐसा तोहफ़ा है, दरूद इब्राहीमी के चाहने वाली माशाल्लाह बहुत हैं, लेकिन कसरत को लेके थोड़ा सा हो जाता है। तो जब ख़ासकर जब मसाइब वग़ैरह आ जाते हैं तो आम लोग भी जब दरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं, ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं तो मसाइब के लिए हल होने के लिए, चाहे वो जिस तरह का भी मसला है जो आपको बेचैन रखता है ना, वो वाले मसाइल बड़े होते हैं, तो वो क्या तादाद होती है, वो क्या तरीक़ाकार होता है, हम करें तो ये हल हो जाए। तो बात ऐसी हुई कि बातें होती रहीं बहुत से। हम ये नहीं है कि कोई दरूद की बात करता है, तबलीग कर रहा है, या कुरान की या आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक यानी सीरत की, तो उनकी ज़िंदगी बड़ी स्मूथ जा रही है और कुछ भी नहीं होता। मैं आपको बता दूं, हमारी ज़िंदगी में आपसे कई गुना ज़्यादा मसाइल होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ऐसी खूबसूरत तरीके से हमारे दिलों को मुतमईन रखता है। हम नहीं रखते, हम तो वही हैं आम से लोग हैं कि ऐसे मुतमईन रखता है कि अल्लाह ने चूँकि ड्यूटी दी होती है, तो ड्यूटी देने के लिए आपका मुतमईन होना, ड्यूटी का सर अंजाम देने के लिए आपका मुतमईन होना बहुत ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला इसी रहम करम की बदौलत हम पे रहम करता है और मसाइल बहुत बड़े बड़े आते हैं और अल्लाह उनको सुलझा भी देता है, या हमें मुतमईन करके बेपरवाह कर देता है, ऐसा ही होता है। वरना ये नहीं कि मसाइल नहीं है, दारुल आज़माइश जगह है दुनिया, मसाइब भी होंगे, मसाइल भी होंगे। सुकून की हालत सिर्फ मौत है, मतलब सुकून इस तरह के दुनिया से बस कट जाता है इंसान, बाकी कब्र में अल्लाह ताला सबको सुकून और राहत अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। तो बहरहाल मसाइब का ज़िक्र हो रहा था, तो बहुत ही बड़ा मसला है जो मैं डिस्कस तो नहीं कर सकती। तो उसी के सिलसिले में मैंने उनसे बात की कि कुछ हल की तरफ गई है बात की नहीं। वो दरूद की बहुत ज़्यादा कसरत करती हैं, शॉर्ट भी पढ़ती हैं और लॉन्ग भी पढ़ती हैं, दोनों, यानी कि दरूद इब्राहीमी भी पढ़ती हैं। उसने मुझे एक बात कही कि उनके वालिद जो हैं, जो मेरी ये दोस्त हैं, इनके वालिद आलिम हैं माशाल्लाह, और ख़त्म नबूवत की बहुत बड़े मुबल्लिग़ हैं, अब्बाद से ताल्लुक़ है इनका। तो वो कह रही थी कि पिछले दिनों अब्बू के पास रावंड से एक बुज़ुर्ग आए, और बुज़ुर्ग भी कोई ऐसे बुज़ुर्ग नहीं जो सिर्फ़ रूहानी तौर पे, हम जिनको बुज़ुर्ग कहते हैं, होते बड़े यंग हैं लेकिन रूहानी तौर पे बुज़ुर्ग हैं। वो माशाल्लाह उम्र के लिहाज से भी 85 से को क्रॉस कर चुके थे, उनकी उम्र 85 ईयर्स को क्रॉस कर चुकी है। तो वो कहते हैं कि अब्बू उनसे मिलने आए, तो मैं अब्बू की तरफ थी, तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम भी बात कर लो। एक तो ये है कि ये मुकम्मल पर्दे में होती है, ऐसी होती है कि आंखें भी वो मुश्किल नज़र आती हैं, जगह उसको, हाथ पाँव सब कुछ। तो थे भी वो बुज़ुर्ग, उनको तो उन्होंने अब्बू ने कहा कि मिल लो, तो वो कहते हैं अब्बू मुझे ले गए। तो कहते हैं कि वो बैठे हुए थे, बहुत ज़ईफ़ थे,
ضعیف ضعف بہت زیادہ تھا، لیکن کہتے مجھے دیکھ کے کہتے ہیں تو مسکرا دیے، تو کہتے ان کی دعا لے لو، تو مجھے ایک دم سے رونا آ گیا۔ کہتے انہوں نے کہا کہ کیوں پریشان ہوتی ہو، اس مسئلے کا حل بہت جلدی ہو جانا چاہیے تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں دیر کر دی تم نے، وہ جو بھی مسئلہ ہے بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن چلیں انہوں نے آگے سے بنا ڈسکشن کیے یہ بات کر دی۔ پھر کہا فرمایا بزرگ نے میری اس دوست کو کہ تم یوں کرو کہ درود ابراہیمی سلام کے ساتھ، میں جو آپ کو کہتی ہوں بہت امپورٹنٹ ہے سلام کے ساتھ اس کا ہونا، مطلب السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نماز میں ہم پہلے پڑھتے ہیں، اور جب ہم نماز سے باہر درود ابراہیمی اور سلام پڑھیں گے تو ہم درود ابراہیمی کے بعد سلام کو پڑھیں گے، پہلے سلام نہیں، پہلے درود ابراہیمی پھر سلام پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو بس اس میں کیا وہ ہے، کیا کہتے ہیں، مصلحت ہیں، اس کو چھوڑ دیں، اس چیز میں مت جائیں کہ آگے کیوں ہے اور پیچھے کیوں ہے، بس ٹھیک ہے پڑھیں۔ تو درود ابراہیم اس کو کہا کہ تم نے 3000 مرتبہ دن میں روزانہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے سلام کے ساتھ، اور کوئی سی بھی چھوٹا درود، انہوں نے خود ہی فرمایا چاہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، چاہے درود خضری ہے، جو بھی تمہیں آسان ہے، تو وہ تم نے 80,000 مرتبہ پورا کرنا ہے۔ اب وہ کتنے دنوں میں کرتی ہے تم پہ ہے، لیکن درود ابراہیمی اور یہ والا عمل 80,000 مرتبہ پورے کرنا، وہ تم نے چاہے ساری رات تمہیں جاگنا پڑے، مطلب اس کے بغیر تمہارا حل نہیں ہوگا مسئلہ، لیکن وہ روزانہ پورا کرنا ہے، جب تک مسئلہ حل نہیں ہوتا تب تک تم نے یہ پورا کرنا ہے۔ یعنی درود ابراہیمی 3000 مرتبہ روزانہ سلام کے ساتھ 24 گھنٹوں میں، اور 80,000 مرتبہ ایک دن میں نہیں، 80,000 مرتبہ، چاہے وہ 4 دن میں پورا کرتی ہو، 10 دن میں پورا کرتی ہو، 8 دن میں کرتی ہو، 15 دن میں کرتی ہو، یہ کرنا ہے، یہ ایک سیٹ ہو گیا۔ کہتے یہ ختم ہوا درود ابراہیمی تو مطلب وہی 3000 جاری رہے گا، اور یہ 80,000 کا جیسے دوسرا درود چھوٹا پورا ہوگا تو نے دوبارہ شروع کر دینا ہے 80,000، اور تب تک یہی چلتا رہے گا جب تک تمہارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ خیر وہ کہتی ہے کہ 1.5 ماہ پہلے ان کو یہ انہوں نے عطا کیا تھا، کہتے تمہارا مسئلہ انشاءاللہ بہت جلدی حل کر دے گا۔ جب آج میری ان سے بات ہوئی آج ہی، تو میں نے اس سے کہا کہ کیا ہوا، تو کہتی ہے جب یہ عمل میں نے شروع کیا تو یہ تو نہیں تھا کہ مسئلے حل ہوتے ہیں، میرا مسئلہ بہت بڑھ گیا، گمبھیر ہو گیا، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کروں تو کیا کروں، لیکن میں نے درود ابراہیمی اور انہوں نے جو کہا تھا وہ میں نے نہیں چھوڑا۔ ماشاءاللہ اتنی زیادہ مصروفیت ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ میں نے آپ کو کہا ہے نا، آن لائن تفسیر بھی کراتی، حافظ قرآن بھی، حفظ بھی کرواتی، اور بچے بھی ہیں چھوٹے چھوٹے، ان کو بھی سنبھالتی ہے، شوہر بھی ہیں، اور مدارس 3-4 مدارس بھی چلا رہی ہیں، وہاں پہ بھی جاتی ہیں۔ یہ پہاڑوں پہ جانا ہے، آباد کے اونچے جہاں پہ مدارس نہیں ہیں وہاں پہ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، ان کا انتظام سنبھالنا، اپنا ایک بڑا مدرسہ ہے جہاں جو گھر کے پاس ہے اس کو بھی سنبھال رہی ہیں۔ تو یہ آسان نہیں تھا اتنا سب کچھ کرنا، لیکن چونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ وہ یہ سب کچھ کرتی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو تمہیں ایسے لائف لائن ہے تمہاری، یہ تو تم نے کرنا ہی کرنا ہے۔ تو کہتی ہوں میں نے پورا کیا الحمدللہ۔ اب یہ ہے کہ 1 ماہ تک تو میں خوب ایسے شیک کیا گیا مجھے مصائب کے ذریعے، لیکن اب مسائل حل ہونے کی طرف جا رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں، مطلب 40-50 دنوں کے اس کو پورے کرنے کے بعد ماشاءاللہ وہ 10,000 چھوٹا درود پڑھ کے 3,000 درود ابراہیمی سلام کے ساتھ پڑھ رہی ہے، اس کی روٹین ہے۔ کہتی میں نے نہیں دیکھا، بس مجھے سمجھ آ جاتی ہے کہ 8 دن میں میرا پورا ہو گیا 80,000، میں دوسرے دن پھر شروع کر دیتی ہوں، سے اگلے دن، اسی طرح یہ چلتا رہا ہے الحمدللہ۔ بہت کہتی ہوں میں تکلیف میں رہی ان دنوں میں جب سے میں نے یہ شروع کیا، لیکن حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جس طرح وہ بتا رہی تھی کنڈیشن انشاءاللہ بہت جلدی حل ہو بھی جائیں گے، اور قریب ہو گیا ہے۔ تو بتانا یہ تھا کہ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں، ایک تو تحفہ ہے آپ کے لیے کہ اس طرح پڑھیں، اور دوسرا بتانا یہ تھا کہ بعض اوقات ہوتا ہے جب یہ ساری انرجیز جو ہوتی ہیں وہ اکٹھی ہو جاتی ہیں، نیگیٹو انرجیز آپ کو درود ابراہیمی یا درود سے روکنے کے لیے، تو رکاوٹیں زیادہ آنی شروع ہو جاتی ہیں، اسے گھبرائیں مت۔ یہ اصل میں بات جب
یہ ہونا شروع جو سمجھ لیں اب آپ کے مسائل حل ہونے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے مسائب ہیں کہ مسائل ہیں ان پہ خاص توجہ و نظر فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص توجہ و نظر کرم ہو، ہمارے لیے دعا ہو جائے، ہم سب کے بیڑے پار ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔